अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामीन, आज मैं आपकी खिदमत में 13 रजबुल मुरज्जब के दिन का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा मेरे रब ने चाहा तो आपकी हर हाजत पूरी होगी, हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर दुआ कबूल होगी। इसके अलावा आप तमाम आफतों से महफूज रहेंगे, मुसीबतों से आपको निजात मिलेगी। मेरा रब आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखेगा। रब्बे करीम आपकी गैबी मदद करेगा। इस वजीफे की बरकत से हर तरह के रंजो गम से आपको छुटकारा मिलेगा। रब्बे करीम आपके मुंह से निकली हुई हर बात को जरूर पूरा करेगा, बशर्त ये कि आपका यकीन पक्का होना चाहिए और जो दुआ आपने मांगनी है वो जायज होनी चाहिए। इस वजीफे को जब आपने करना है तो पूरे ध्यान और तवज्जो से करना है। मेरे रब ने चाहा तो आपकी दुआओं को कबूल शरफियत का आजाज रब्बे करीम जरूर अता करेगा। आज का वजीफा 13 रजबुल मुरज्जब के हवाले से है। जो बंदा 13 रजबुल मुरज्जब के दिन इस वजीफे को कर लेगा, इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल होगा, दुनिया और आखिरत की रहमतों बरकतों से माला माल जरूर होगा। जो बंदा पूरे यकीन के साथ अल्लाह को पुकारेगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर मांगेगा, मेरा रब उसे दुनिया और आखिरत की नेमतें अता करेगा। दुनिया और आखिरत की कामयाबियां उस बंदे के कदमों में होंगी। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की खिदमत में एक शख्स आकर अर्ज करने लगा, ए नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी जिंदगी से ना उम्मीद सा हो गया हूँ। बार बार मैं दुआएं मांगता हूँ लेकिन दुआ कबूल नहीं होती। इस रजब के महीने में कोई ऐसा अमल बता दीजिए, कोई ऐसा दिन बतला दीजिए जिसके सदके मैं जो अल्लाह से मांगू मेरा रब मुझे अता करी, मेरी दुआ रद्द ना हो। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स 13 रजबुल मुरज्जब को नमाजे मगरिब के बाद 27 मरतबा इन कलिमात को पढ़ लेगा, मेरा रब दुनिया और आखिरत की नेमतों से उस बंदे को जरूर माला माल करेगा। इसके अलावा इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर अल्लाह से मांगेगा तो मेरा रब उसे जरूर अता करेगा। इस वजीफे को आपने सिर्फ 13 रजबुल मुरज्जब के दिन ही करना है और वजीफा मुकम्मल करने के बाद हाथों को उठाकर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देकर मांगना है। मेरा रब उस बंदे की दुआ को जरूर कबूल फरमाता है जो बंदा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीले से मांगता है, और फिर मेरा रब उसकी तकदीर को बदल देता है, मुकद्दर को चमका देता है, तकदीर के लिखे भी मिट जाते हैं। ये रात, ये दिन बड़ा ही मुकद्दस है। इस मुकद्दस और अजीम दिन के सदके रब्बे करीम आपके नसीब को भी चमका देगा, आपके मुकद्दर को भी चमका देगा। आपके मुंह से निकली हुई हर बात जरूर पूरी होगी। 13 रजबुल मुरज्जब के दिन इस वजीफे को करके इसके मोजज़ात अपनी आंखों से देखें। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने 13 रजबुल मुरज्जब के दिन नमाज मगरिब अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर 13 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद 27 मरतबा आपने नादे अली पढ़ना है। नादे अली 27 मरतबा पढ़ने के बाद 101 मरतबा या हसीबू या हसीबू या हसीबू का विर्द करना है।
جب آپ 100 مرتبہ یا حسیبو کا ورد کر لیں تو پھر آپ نے 7 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ جب آپ نے 7 مرتبہ سورۃ الکوثر بھی پڑھ لینی ہے، آخر میں پھر آپ نے 13 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ یاد رکھیں، درود ابراہیمی اس وظیفے کی شرط ہے۔ آپ نے 13 مرتبہ اول میں اور 13 مرتبہ آخر میں درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درمیان میں آپ نے یہ وظائف کرنے ہیں جو میں نے آپ کو بتلائے ہیں۔ جو بندہ ان وظائف کو کر لے گا انشاءاللہ اپنے رب سے اپنے دل کی مراد ضرور پوری کروائے گا۔ یاد رکھیں، جب آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے تو پھر آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا، اس عمل کو ہم نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں ہمیں راضی فرما، ہمیں ہر پریشانی اور مصیبت سے نجات دے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے مولا ہمیں مصیبتوں سے نجات دے اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھنا، ہماری غیبی مدد فرمانا، غیبی خزانوں سے ہمیں عطا کرنا، ہماری پریشانیوں کو ختم کر دے، ہماری تکالیف کو ختم کر دے، رنج و غم کو ختم کر دے، اور مولا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور حضرت علی علیہ السلام کی ولایت کے صدقے مولا ہماری مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے۔ مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد کا آپ کو واسطہ، مولا جن لوگوں نے کربلا کے میدان میں جانیں دی ہیں مولا آپ کو ان کا واسطہ، یا اللہ ہماری مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے۔ مولا ہم امتحان دینے کے لائق نہیں، مولا ہمیں آزمائش میں نہ ڈالنا، مولا ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، ہماری بخشش فرما، ہمارے منہ سے نکلی ہر بات کو ضرور پورا فرما، اور مولا پریشانیوں، دکھ درد، غموں، تکلیفوں کو ختم کر دے، رزق اور دولت کی ہم پہ بارش برسا۔ اپنے لفظوں میں آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے، میرا رب آپ کی دعائیں ضرور سنے گا۔ یاد رکھیں، 13 رجب المرجب کا دن بڑی ہی برکتوں والا دن ہے، بڑی ہی فضیلتوں والا دن ہے، اور اس وظیفے کے بھی آپ کو اتنے زیادہ فائدے ہوں گے کہ آپ دنیا میں اس کے فائدے دیکھ کر خود حیران رہ جائیں گے۔ انشاءاللہ رجب المرجب کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے پہلے میرا رب آپ کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ انہیں کامیابیاں ملیں، میرا رب انہیں کامیابیاں عطا کرے گا۔ جو لوگ دنیاوی کامیابیاں چاہتے ہیں انہیں دنیاوی کامیابیاں ملیں گی۔ جو لوگ اپنی آخرت کو بہتر بنانا چاہتے ہیں میرا رب آخرت میں ان کے لیے بہت بڑا انعام رکھے گا۔ جو بندہ رب کریم کو بڑی ہی عاجزی انکساری سے پکارتا ہے اور رو رو کر اللہ سے مانگتا ہے تو میرا رب اس کے خالی ہاتھوں کی لاج ضرور رکھتا ہے، اس کی خالی جھولی کی لاج ضرور رکھتا ہے، اور بندہ جو بھی مانگتا ہے میرا رب اسے عطا کرتا ہے۔ اس وظیفے کو وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں جو قرض میں مبتلا ہیں، قرض کی دلدل میں پھنس چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جو لوگ بے اولاد ہیں، جن کی اولاد نہیں ہو رہی، وہ لوگ بھی اس عمل کو، اس وظیفے کو کر کے اللہ رب العزت سے خالص اللہ کی رضا کے لیے دعا کریں۔ میرا رب آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میرا رب دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے آپ کو ضرور مالا مال کرے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی کریں اور لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، دوسرے ضرورت مند بھی اس وظیفے سے استفادہ حاصل کر سکیں، اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ اگر میری کسی بہن یا بھائی کو اس وظیفے کی ضرورت نہیں تو پلیز دوسرے لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے انہیں فائدہ ہو اور تا قیامت آپ کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔